बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 18वें पारे का खुलासा। 18वें पारे का आगाज़ सूरतुल मोमिनून से होता है, जिसमें अल्लाह ताला ने मोमिनों के इस ग्रोह का जिक्र किया है जो जन्नत के सबसे बुलंद मकाम यानी फिरदौस का वारिस बनने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो मोमिन कामयाब हुए जिन्होंने अपनी नमाजों में अल्लाह के खौफ और खशियत को इख्तियार किया, जिन्होंने लग़वियात से इज्तनाब किया, जो ज़कात को सही तरीके से अदा करते हैं, जो इमानतों और वादों की पासदारी करते हैं, जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, जो अपनी पाक दामनी का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, सिवाय अपनी बीवियों और लोंडियों के किसी के खुलवत में नहीं जाते। जो साहिब ईमान ऐसा करेगा वो फिरदौस का वारिस बन जाएगा। इस सूरत में अल्लाह ने इंसान की पैदाइश का तफसीली जिक्र फरमाया कि अल्लाह ने इंसान को नतफ़े से बनाया, फिर नतफ़े को लोथरा बनाया, फिर लोथरे को बोटी बनाया, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर उसे ऐसी सूरत दी कि वह मुकम्मल इंसान बनकर वजूद में आया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब काफिरों पर अल्लाह ताला का अजाब आएगा तो वो चीख पड़ेंगे। इस वक्त उनसे कहा जाएगा, आज चीखो पुकार मत करो, बेशक हमारे मुकाबले में किसी तरफ से तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। हमारी आयत की तुम्हारे सामने तिलावत की जाती थी तो तुम एड़ियों के बल भाग पड़ते थे, तकब्बुर करते थे और अपनी रात की महफिलों में इस कुरान के बारे में हर्जा सराई करते थे। इस सूरत में अल्लाह ताला काफिरों की गफलत और सरकशी को उजागर करते हुए कहते हैं, क्या उन्होंने कुरान करीम पर गौर नहीं किया या उनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई जो उनके आबाओ अजदाद के पास नहीं आई, या उन्होंने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से नहीं पहचाना जो उनका इनकार कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस हकीकत को वाज़ेह फरमा रहे हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिक़ा ज़िंदगी उनके सामने है, इसलिए इनको सादिक और अमीन रसूल का इनकार नहीं करना चाहिए और सिर्फ इस वजह से कुरान मजीद को रद्द नहीं करना चाहिए कि ये इनके आबाओ अजदाद के अकायद से मुताबिकत नहीं करता, बल्कि इनको हक़ पर मबनी दावत पर गौर करना चाहिए और अल्लाह की इस वही को दिलो जान से कबूल करना चाहिए। दर हकीकत वो ये चाहते थे कि हक़ उनकी ख्वाहिशात के ताबे हो जाए, हालांकि अगर वो वही को इनकी ख्वाहिशात के ताबे कर दिया जाए तो आसमान और ज़मीन में मौजूद हर चीज़ फसाद का शिकार हो जाए। इस सूरत में अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि बाज़ लोगों का ये गुमान है कि हमने इनको बग़ैर वजह के पैदा कर दिया है और उन्होंने हमारे पास पलट कर नहीं आना। हालांकि ये एक मुस्लिमा हकीकत है कि इंसानों को मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा और वो अल्लाह ताला की बारगाह में दोबारा पेश होंगे और उनको अपने किए का जवाब देना होगा। इस सूरत के आखिर में इरशाद हुआ कि जो कोई भी गैरुल्लाह को पुकारता है उसके पास ऐसा करने की कोई दलील नहीं, उसका हिसाब परवरदिगार के पास है और उसने कभी काफिरों को कामयाब नहीं किया। सूरतुन नूर में अल्लाह ताला ने फहाशी की रोकथाम के लिए ज़ना की सज़ा मुकर्रर फरमाई है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ज़ानी और ज़ानिया गैर शादीशुदा को 100 कोड़े मारने चाहिए। अगर इस गुनाह का इर्तिकाब शादीशुदा मर्द या औरत करे तो हदीस पाक में ऐसे मुजरिम के लिए संसार की हद मुकर्रर की गई है। अल्लाह ताला ने पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाने की मज़म्मत की है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाते हैं और फिर 4 गवाहों को पूरा नहीं करते, ऐसे लोगों को भी 80 कोड़े मारने चाहिए। मुस्तकबिल में इनकी गवाही कबूल नहीं करनी चाहिए और इनका शुमार फास्कों में होगा। अल्लाह ताला ने सूरतुन नूर में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बरात का इजहार फरमाया और क़यामत तक आने वाले अहले ईमान को अज़वाज मुत्तहरात की हुर्मत और नामूस के बारे में बाखबर कर दिया है। अल्लाह ताला ने अहले ईमान को ये भी समझाया कि अहले ईमान को एक दूसरे के बारे में अच्छा गुमान रखना चाहिए और अगर कोई किसी की किरदार कशी करे तो सुनने वाले को फ़ौरन से पहले किरदार कशी को बुहतान से ताबीर करना चाहिए और इस बात को समझ जाना चाहिए कि अगर किसी वाक़े पर 4 गवाह मौजूद ना हों तो इल्ज़ाम तराशी करने वाला अल्लाह की नज़रों में झूठा है।
معاشرے میں برائی کی روک تھام کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں مومن مردوں کو اپنی نگاہیں جھکانے کا حکم دیا ہے اور مومن عورتوں کو اپنی نگاہیں جھکانے کے ساتھ ساتھ پردہ کرنے کا بھی حکم دیا ہے اور محرم رشتہ داروں کے علاوہ تمام لوگوں سے اپنی زینتیں چھپانے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیر شادی شدہ مرد کی شادی کرنے کا حکم دیا ہے اور ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص فقیر ہو تو نکاح کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کو غنی فرما دے گا۔ اس صورت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اپنے نور کی مثال بیان فرمائی ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے اور اس کے نور کی مثال ایسے ہے جیسے ایک تاک میں ایک چراغ ہو اور وہ چراغ دہرا ہو ایک شیشے میں، اور وہ شیشہ ایسے ہے جیسے ایک تارا چمکتا ہوا تارا۔ اس چراغ میں ایک مبارک زیتون کے درخت کا تیل جلتا ہے اور وہ درخت نہ مشرق کی طرف ہے اور نہ مغرب کی طرف۔ اس کا تیل ایسا ہے کہ آگ نہ بھی چھوئے تو وہ جلنے کو تیار ہے، خوب روشنی پر روشنی ہو رہی ہے۔ اس مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کو روشن فرمانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے نور کے ذریعے جس کو چاہتے ہیں ہدایت کے راستے پر گامزن فرما دیتے ہیں۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے ان مومن مردوں کا بھی ذکر کیا جو تجارت اور سوداگری یعنی کار دنیا میں مشغول ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کے ذکر اور نماز سے غافل نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے صحیح ایمان رکھنے والے مومنوں کا ذکر کیا ہے کہ جب ان کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ جواب میں کہتے ہیں ہم نے سنا اور اطاعت کی، اور صحیح کامیابی انہی صاحب ایمان لوگوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے وعدہ کیا کہ جو ایمان اور عمل صالح کے راستے پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو زمین پر خلافت عطا فرمائیں گے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سابقہ اہل ایمان کو خلافت ارضی سے نوازا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی حیات مبارکہ میں پورا فرما دیا تھا اور سرزمین حجاز پر اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکومت کو قائم کر دیا تھا، اور آپ کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جناب ابو بکر، جناب عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی خلافت سے بہرور فرما دیا، اور خلفائے راشدین کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری و ساری رہا، یہاں تک کہ ایمان کی کمی اور بدعملی کی شدت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حاکم سے محکوم اور غالب سے مغلوب کر دیا۔ اس صورت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے خلوت کے 3 اوقات کا ذکر کیا کہ ان اوقات ممنوعہ میں کسی کے گھر جانا درست نہیں۔ ایک وقت عشاء کے بعد، دوسرا فجر سے پہلے اور تیسرا ظہر کے بعد ہے۔ ان 3 اوقات میں کسی کے گھر جانا درست عمل نہیں ہے۔ ان 3 اوقات کے علاوہ انسان کسی بھی وقت کسی کے گھر اجازت لے کر ملاقات کے لیے جا سکتا ہے۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈر جانا چاہیے کہ کہیں وہ دنیا میں فتنے کا نشانہ بن جائیں گے اور آخرت میں ان کو دردناک عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سورۃ النور کے بعد سورۃ الفرقان ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان کو نازل کیا تاکہ وہ دنیا والوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں۔ فرقان کا مطلب فرق کرنے والا ہوتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نیکی اور بدی، ہدایت اور گمراہی، شرک اور توحید، حلال اور حرام کے درمیان فرق کرنے والا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو فرقان کہہ کر پکارا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہمیں قرآن مجید سمجھنے، پڑھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔